जुल्करनैन बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने का। दो केसेस पे हम बात करेंगे, पहले नूर मुकद्दम के केस पे बात कर लेते हैं। आज इसमें कोई नई डेवलपमेंट्स हुई हैं? एक तो बड़ी डेवलपमेंट है जो पुलिस के लिए पहले परेशानी का बहस था कि मुल्ज़िम मुंह नहीं खोल रहा था। जब भी उससे कोई पूछा जाता था तो वो कहता था मेरे लॉयर से बात करें, मैं कुछ भी नहीं बताऊंगा। तो पुलिस ने उनसे इतराफ़ जुर्म जो है वो करा लिया है। अब उसने ये मान लिया है कि नूर मुकद्दम को उसी ने कत्ल किया है। वजूहात जो है उसके हवाले से कभी वो कुछ बताता है, कभी कुछ बताता है, कभी कहता है मेरी नाराज़गी भी थी। और इसमें इतराफ़े जुर्म आज हो गया है रिमांड के दौरान। बिल्कुल बाज़ाब्ता इतराफ़े जुर्म जो है वो पुलिस के सामने उसने कर लिया है कि उसने नूर मुकद्दम को कत्ल किया है। जब ये गिरफ़्तार हुआ था तो एक रोज़ तक तो ये भी कहता रहा कि उसने कत्ल नहीं किया, मगर अब जब एविडेंस उसके सामने रखे गए हैं अब वो मान गया है कि ये कत्ल हो चुका है। इसमें एक और जो डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि पुलिस को जो वीडियो की सूरत में शवाहिद हैं वो मिल गए हैं। सीसीटीवी फुटेज का जिक्र आ रहा था, ये सीसीटीवी फुटेज पुलिस को कुछ हासिल हुई है? जी बिल्कुल, सीसीटीवी फुटेज जो है वो घर से हासिल की है और उस फुटेज में ये देखा जा सकता है कि जो नूर मुकद्दम है 4:30 बजे वो बालकोनी से बाहर आती हैं छलांग लगा के, चीखो पुकार करते हुए जो सिक्योरिटी गार्ड इनके बैठे होते हैं उनके कैबिन में आके छुप जाती है और ये उसके पीछे आता है और फिर ये उसको वहाँ से निकालता है। निकालने के बाद बानू से घसीटता है और ऊपर ले जाता है। एक गार्ड के मुताबिक तो इसने उसको उठा के ज़मीन के ऊपर पटखा भी है। उसके बाद काफ़ी देर ये इसको देखता रहा है कि वो हिली है या नहीं, तो उसके बाद इसको वो उठा के अंदर ले गया है। अब आप इसमें एक अहम पॉइंट ये कि 4.5 घंटे वो वाक़या होता है और कत्ल होता है 7.5 घंटे। इट मीन के 7:30 बजे। जी, तो इसका मतलब है 3.5 घंटे जो है ये तशद्दुद करता रहा है और ये अमल तशद्दुद का। गार्ड्स ने भी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड करवा दी हैं पुलिस? जी बिल्कुल, गार्ड ने भी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवा दी हैं और अफसोसनाक यही बात है कि उस वीडियो में जब ये आता है उस वक्त गार्ड मौजूद होते हैं, लोग गली में और भी लोग मौजूद होते हैं। ना तो किसी ने मुल्ज़िम को रोका कि इसको क्यों मार रहे हो, ना ही किसी ने पुलिस को आगाह करना गवारा किया। अगर आगाह करते तो ये शायद कत्ल ना होता, नूर मुकद्दम बच जाती। मगर क्योंकि वो ज़ाहिर जाफ़िर एक बड़ा आदमी था और उनके गार्ड भी जो है वो खौफ में आ गए और वो मुकम्मल तौर पे खामोश हो गए। नए कुछ सेक्शंस भी ऐड किए गए हैं उसी एफआईआर में या कोई नया मुकदमा, और किस पे नए सेक्शंस ऐड किए गए हैं? नहीं, एफआईआर तो एक ही है, उसी में ही सेक्शन जो है ना 4 वो ऐड किए जा रहे हैं। उसमें जो हैं एक तो इन्होंने अयानत जुर्म, पुलिस को हक़ाइक़ से जो है वो लाइल्म रखने की कोशिश की है। पुलिस से बार बार झूठ बोलते रहे हैं कि हमें इस वाक़े का नहीं पता, कि जैसे कि इनके जो वालिदैन हैं इनको पता था, तशद्दुद से लेकर कत्ल तक सारी बात का पता था, लेकिन ये जो थेरेपी वर्क्स है उससे राब्ते में रहे हैं कि ताकि वो पहले पहुंच जाएं और ये सिर्फ तासुर दिया जा सके कि उनका बेटा पागल है। मगर पुलिस को ना इन्फॉर्म किया, ना ही नूर मुकद्दम के। और इसमें एक अहम पॉइंट ये है कि ये वाज़ेह तौर पे लगता है कि ये मनसूबा बंदी थी इस कत्ल में, क्योंकि एफआईआर के अंदर नूर मुकद्दम के वालिद ने एक फ़िक्रा लिखवाया है कि मर्डर वाले दिन को उसने कॉल करके कहा नूर मुकद्दम मेरे साथ नहीं है, जबकि उसके साथ थी। इसका मतलब यह है कि उसका प्लान था, क्योंकि उसने अमेरिका भी जाना था। इससे वादे होता है कि ये बाकायदा मनसूबा बंदी के तहत उसको मारा गया है। ऐसा नहीं है कि बस अचानक टिकट बुक करवाया हुआ था उसने जाने के लिए? जी, टिकट बुक कराया हुआ था, क्योंकि ये यूएस नेशनल है, इन्होंने वापस जाना था और ये सारा कुछ हुआ है। कुछ बातें जो अभी हम कंफर्म नहीं कर सकते, मगर रिपोर्टेडली ये कहा जाता है कि कुछ लोगों से इसने मशवरे भी किए हैं कि अगर अमेरिकन नेशनल यहाँ पर पाकिस्तान में कोई जुर्म करता है तो उसको अमेरिका क्या तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है, उसको यहाँ। जो अभी तफ्तीश में मजीद चीज़ें भी आ रही हैं। एक और कत्ल हुआ पिंडी में, चौंतरा में, नसीम बीबी का, उनके बच्चे का भी, उसमें क्या जो है वो पकड़ा गया? नहीं अर्शद साहब, बड़े अफसोसनाक वाक़या है कि देखें नूर मुकद्दम का अगर देखें तो कैसे मीडिया ने भी हाईलाइट किया, सारा कुछ हुआ, पुलिस भी मुतहरिक हुई, लेकिन पिंडी पुलिस ने इस दफ़ा मायूस किया है कि 14 माह का बच्चा कत्ल होता है, उसके बाद उसकी माँ ज़ख्मी हालत में अस्पताल जाती है, फिर वो वहाँ पर वो भी दम तोड़ जाती है। एफआईआर तो दर्ज हो जाती है, मगर मुल्ज़िम जो वाजिद है ना तो वो गिरफ़्तार होता है ना छापे पड़ते हैं। अभी मैं आपके पिंडी पुलिस तो वर्जन दे रही है कि गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं और अनकरीब गिरफ्तारी हो जाएगी, बयान तो ये आ रहा है। जी बिल्कुल, लेकिन ये वाक़या कोई 72 घंटे हो चुके हैं इस वाक़े को। एटलीस्ट कोई तो किसी न किसी जगह तो कोई रेट होता, कोई ना कोई बंदा तो पकड़ा जाता, वरना पंजाब पुलिस के पास 100 तरीके हैं बंदे पकड़ने के लिए। ये उनके रिश्तेदारों को भी उठा के ले आते हैं। जैसे अगर याद होगा आपको रेप केस हुआ था तो उसमें सबके घर वालों को भी उठा के ले आए थे, तो मुल्ज़िम आखिरकार पकड़ा ही गया। लेकिन इसमें जो है वो लगता यही है क्योंकि वो गरीब है
اس کا کوئی اس معاشرے میں سننے والا نہیں ہے، اسی لیے پولیس بھی آہستہ آہستہ چل رہی ہے. ہاں جی ٹھیک ہے قتل. اگر آپ کیونکہ آپ یہ سارے کرائم بیٹ کو بھی کور کرتے ہیں، دیگر اہم بیٹس بھی آپ کور کرتے ہیں، جب آپ ایسے مقدمے دیکھتے ہیں، ابھی تو ایک ٹویٹر پہ بھی ہیش ٹیگ چل گئے، فیس بک، سوشل میڈیا، واٹس ایپ، ہر جگہ یہ ڈسکشن چل رہی ہے، تھوڑے عرصے بعد پھر اسٹیٹ پروسیکیوٹرز کا کردار آ جاتا ہے، پولیس انویسٹیگیٹرز کا آ جاتا ہے، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں مقدمے چلنے ہیں، اسٹیٹ پروسیکیوٹر، فورنزک رپورٹس، یہ بہت سے کیسز میں شاید نہ ہوتے ہوں، کچھ کیسز میں مینیپولیٹ بھی ہو جاتی ہیں. بالکل ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے. اور اصل چیز ہی یہی ہوتی ہے کہ چلان میں پولیس نے کیا لکھا ہے، جو مثل عدالت میں پیش کرنی ہے اس میں کیا ہوتا ہے. جب بھی کسی ملزم کو بچانا ہو تو تفتیشی اس مثل میں تبدیلی کر دے، عدالت کچھ بھی نہیں کر سکتی اور عدالت مجبور ہو جائے گی شک کا فائدہ دے کے چھوڑ دے گی. نقشہ صحیح نہ بنائے، سرکمسٹینشل ایویڈنس صحیح طرح سے ریکارڈ نہ کرے، آپ ایویڈنس ضائع کر دیے جاتے ہیں. ابھی نور مقدمے ابھی تک سو فار پولیس بہت اچھے طریقے سے تفتیش کر رہی ہے اور ایگزیکٹ صرف کرائم کے اوپر اس نے فوکس کیا ہوا ہے، ورنہ جس طریقے سے سوشل میڈیا سے چیزیں پھیلائی جا رہی ہیں یہ بھی پولیس اس طرف نہیں جا رہی، اپنے کام کی طرف جا رہی ہے کہ یہ اس نے ایکٹ کیا ہے، ہم نے اس جرم کے لیے اس کے خلاف ایکشن لینا ہے، اسی پہ ہی کام کر رہی ہے. مگر اگر آگے چل کے تفتیشی نے کوئی بھی مثل میں گڑبڑ کی یا شواہد ضائع کیے. اچھا، ایسے جو ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز آتے ہیں یا مرڈر کے کمرے میں قتل ہو گیا، میاں بیوی کا قتل ہو گیا، دیگر مقدمات جس میں کہ وٹنس نہیں ہے، آکولر ایویڈنس نہیں ہے، تو اس میں تو سرکمسٹینشل ایویڈنس انتہائی اہم ہوتا ہے. اور کیا ہماری عدالتیں اکثر یہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ مجرمان کو دیتی ہیں کہ جناب اگر بیچاری جو مقتولہ ہے اس کے جسم پہ تشدد کے نشانات بھی ہیں تو محترم جج صاحبان اس کو بھی اوور لک کہتے ہیں کہ جی کوئی وٹنس ہی نہیں تھا، اور اس میں تفتیشی کا کردار اسٹیٹ پروسیکیوٹر جو کانفیڈینشیل رپورٹ ایک دیتے ہیں اس میں کہتے ہیں کہ آکولر ایویڈنس نہیں، تو چھوڑنے کے راستے انہوں نے رکھے ہوتے ہیں ایسے مجرمان کے. دیکھیں ماضی میں تو ہم بات کرتے تھے کہ عدالتیں نہیں مانتی تھی کہ جی کیونکہ گواہ نہیں ہے، لیکن اب جو ہے ویڈیو ایویڈنس جو ہے وہ تسلیم ہوتے ہیں. سپریم کورٹ کے کئی کیسز ہیں ویڈیو بھی منگوا لی جاتی ہے، تو اب ایسے ایویڈنس ہوتے ہیں، فرنزک ایویڈنس ہیں جن کو نہیں جھٹلایا جا سکتا. تو میرا نہیں خیال، ہاں وہ ایک اگر کوئی مینیج ہو جائے تو الگ بات ہے، ورنہ اگر بہت ساری چیزیں ایسے مقدمات میں ہم نے دیکھے ہیں کہ ایویڈنس کیسے ہوتے ہیں. آپ نے بتایا نور مقدم کیس میں ظاہر نے اعتراف جرم پولیس فزیکل ریمانڈ میں کر لیا، کل کو عدالت جا کے وہ مکر جائے کیونکہ عدالت کے سامنے بھی بیان ہونا ہے، تو پھر سرکمسٹینشل ایویڈنس پہ مقدمہ آگے چلے گا. اور ماضی میں جو سرکمسٹینشل ایویڈنسز اگنور عدالتیں کرتی رہی ہیں، پریسیڈنٹس بھی ہیں، اس طرح سے چیزیں چلیں گی. دیکھیں عدالت میں تو کبھی بھی نہیں مانے گا، کیوں؟ جس دن اس نے عدالت میں اعتراف جرم کر لیا وہیں کیس ختم، ان کو سزا ہو جانی ہے. وکیل نے ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ کبھی بھی آپ نے اعتراف جرم نہیں کرنا، فرد جرم کے جب لگنی ہے اس کے بعد ہوگا جی آپ ایویڈنس پیش کریں اور کیس کو لمبا کرنے کی کوشش. میرا تو خیال ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ بات کرے اور اس کیس کو 30 دن کے اندر نپٹانا چاہیے. اس میں کافی ایویڈنس ہیں کہ اس کو فوری طور پہ سزا دی جا سکتی ہے. بالکل ذوالقرنین، بہت شکریہ. ناظرین، نہ صرف یہ پولیس کے لیے ٹیسٹ کیس ہے، ہمارے عدالتی نظام کے لیے بھی ایک ٹیسٹ کیس ہے، کیونکہ بہت سی عورتیں پاکستان میں قتل ہوتی رہی ہیں اور میں نے ایسی ججمنٹس دیکھی ہیں جس میں کہ مقتولہ کے جسم پہ تشدد کے نشانات ہیں، تمام ایویڈنسز ہیں، لیکن یہ فائدہ دے کے یہ کہہ کے مجرم کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہ جناب اس کا کوئی عینی شاہد نہیں ہے، اور مجرم جو ہے عدالت میں کھڑے ہو کے جیسے ذوالقرنین نے بتایا اعتراف جرم نہیں کرتا، پولیس کسٹڈی میں مان لیتے ہیں، بعد میں مکر جاتے ہیں. سوچنے کا مقام ہے سب کے لیے. آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا اجازت دیجیے گا. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.